नाजरीन आदाब। मौर्रखा 15 जनवरी 2023 मुताबिक 22 जमादुस्सानी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट संतोष सिंह चौधरी का शनिचर की सुबह भारत जोड़ो यात्रा के दौरान दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 76 बरस थी और वो जालंधर से लोकसभा के रुकन थे। संतोष सिंह के इंतकाल के सबब राहुल गांधी की कल जालंधर में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस मनसूख कर दी गई है और अब यह प्रेस कॉन्फ्रेंस 17 जनवरी को होशियारपुर में होगी। इसके अलावा संतोष सिंह के एजाज में भारत जोड़ो यात्रा को एक दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया है। जिस वक्त संतोष सिंह को दिल का दौरा पड़ा वह कांग्रेस लीडर राहुल गांधी के साथ चल रहे थे। उनके इंतकाल पर पंजाब के वजीर आला मोहतरमा सोनिया गांधी और दीगर ने आजहानी की अहलिया को ताजियत पेश की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि नफरत अंगेज तकारीर मुकम्मल तौर पर एक लानत है। कोर्ट ने टीवी की खबरों के मवाद पर रेगुलेटरी कंट्रोल के फुकदान की मदम्मत करते हुए कहा कि वो हिंदुस्तान में आजाद और मुतवाजिन प्रेस चाहती है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आजकल हर चीज टीआरपी से चलती है और चैनल एक दूसरे से मुकाबला कर रहे हैं और मुआशरे में फूट डाल रहे हैं। अदालत ने ताज्जुब जाहिर करते हुए कहा कि अगर कोई टीवी न्यूज एंकर नफरत भड़काने वाली तकरीर के मसले का हिस्सा बनता है तो उसे ऑफ एयर क्यों नहीं किया जाता। अदालत ने कहा कि प्रिंट मीडिया के बरअक्स न्यूज चैनल्स के लिए कोई प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया नहीं है। अदालत उज़्मा ने कहा कि नफरत भड़काने वाली तकारीर मुकम्मल तौर पर एक लानत बन चुकी है और इन्हें बंद किया जाना होगा। दिल्ली से मुरादाबाद आते वक्त पद्मावत एक्सप्रेस ट्रेन में कुछ शरपसंदों ने मुरादाबाद के एक मुस्लिम कारोबारी के साथ लिंचिंग की वारदात को अंजाम दिया। इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसके बाद रेलवे पुलिस ने 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया है। मुतासिरा कारोबारी आसिम हुसैन ने बताया कि वो पीतल का कारोबार करते हैं और इसी सिलसिले में दिल्ली गए थे। वापस लौटते वक्त पद्मावत एक्सप्रेस हापुड़ स्टेशन पर ठहरी तो उसमें कुछ नौजवान दाखिल हो गए। उन्होंने बताया कि हमला आवरों ने उन्हें जय श्री राम का नारा लगाने को कहा और जब उन्होंने ऐसा करने से इनकार किया तो उन्होंने उनके कपड़े उतार दिए और बेल्ट से इतना मारा कि वो बेहोश हो गए। पुलिस के मुताबिक वाक़े की संजीदगी से तहकीकात की जा रही है। साबिक मरकजी वजीर और मशहूर और मारूफ समाजवादी लीडर शरद यादव की आखिरी रसूमात आज उनके आबाई गांव में अदा कर दी गई। इस मौके पर मध्य प्रदेश के अलावा दिल्ली, बिहार और उत्तर प्रदेश के कई समाजवादी रहनुमा और कारकुनान मौजूद थे। उनके जस्द खाकी को दिन के वक्त सड़क के जरिए भोपाल से अखमाऊ ले जाया गया। शाम को उनकी आखिरी रसूमात अदा की गई। नोबल इनाम याफ्ता मशहूर माहिर मईशत अमृत सेन का एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि 2024 में होने वाले लोकसभा इंतखाब में कई इलाकाई पार्टियां अहम किरदार निभाती हुई नजर आएंगी। उनके मुताबिक ये सोचना गलती होगी कि 2024 में बीजेपी एकतरफा तौर पर जीत हासिल करेगी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कमजोर जरूर हो चुकी है लेकिन उसकी ताकत मुल्क गिर नजरिया है जो किसी दीगर पार्टी के पास नहीं है। हालांकि वजीर आजम उम्मीदवार के तौर पर उन्होंने ममता बनर्जी में बेपनाह काबिलियत होने की बात भी कही। अवधनामा उर्दू हिंदी अखबार के बानी वकार मेहंदी रिजवी के यौम पैदाइश की माकबल शाम आज अवधनामा एजुकेशनल एंड चैरिटेबल ट्रस्ट व खदीजा वेलफेयर फाउंडेशन के जेर एहतमाम और हयात यूनानी मेडिकल कॉलेज के काबिल कद्र इश्तिराक से छोटा इमामबाड़ा हुसैनाबाद में मुफ्त तिब्बी कैंप और आंखों की जांच कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें हयात हॉस्पिटल के तकरीबन 25 डॉक्टरों और दीगर कारकुनान ने तकरीबन 200 मरीजों का तिब्बी मुआयना करते हुए उन्हें मुफीद सलाह और दवाएं तजवीज़ की जो उन्हें कैंप से ही मुफ्त फराहम कराई गई। इस मौके पर आंखों के सर्जन डॉक्टर अली जहीर जैदी ने 51 मरीजों की आंख की जाँच की और उन्हें मुफीद मशवरों से भी नवाजा। कैंप के दूसरे मरहले में समाजी खिदमत और सहाफत के मैदान में नुमाया और काबिल कद्र खिदमत अंजाम देने वालों को एजाज से नवाजा गया। शबाहत विजेता और डॉक्टर हारून रशीद को वकार रिजवी सहाफत अवार्ड, हयात अस्पताल को हकीम लुकमान अवार्ड, डॉक्टर हसन रजा कल्लन अवार्ड डॉक्टर फरहान अब्बास को और मोहम्मद जफर एजुकेशनल अवार्ड शिफा जफर को दिया गया। यसार रिजवी सहाफत अवार्ड नीरज तिवारी को, बेहतर समाजी और तिब्बी खिदमत अवार्ड अली मेहंदी जैदी को दिया गया। फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी के चेयरमैन तुरस जैदी ने प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी के तौर पर तौहीदुल मुस्लिमीन ट्रस्ट के सेक्रेटरी नजमुल हसन रिजवी, फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी के चेयरमैन तुरस जैदी, साबिक वजीर उत्तर प्रदेश इंतजार आबदी, मोहम्मद अबाद और अली आगा वगैरह ने अपने तासुरात का इजहार किया। रियासत के किसानों की आमदनी में इजाफा करने और उनको ज्यादा से ज्यादा खुद कफील बनाने की कोशिश की एक कड़ी के तौर पर उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ की हिदायत पर उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन लिमिटेड ने प्राइवेट डेवलपर्स यानी किसानों से बिजली खरीदने का एग्रीमेंट का आगाज कर दिया है। इसके तहत पहले 6 जिलों में 7 मेगावाट के सिविल पावर जनरेशन प्रोजेक्ट लगाए जाएंगे। इसके लिए हुकूमत सब्सिडी भी फराहम करेगी। इससे
پیدا ہونے والی بجلی حکومت یا پرائیویٹ پاور کمپنیوں کو فروخت کر کے کسانوں کی آمدنی میں اضافے کا ذریعہ بنایا جائے گا۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بی جے پی حکومت کا انویسٹر سمٹ محض ایک دھوکہ ہے۔ سال 2024 کا الیکشن آنے والا ہے، بی جے پی حکومت عوام کو دھوکہ دینے کے لیے جگہ جگہ اس طرح کے انعقاد کا دکھاوا کرے گی۔ مسٹر یادو آج رائے بریلی میں سماجوادی پارٹی ودھان منڈل دل اتر پردیش اسمبلی کے چیف وہپ ڈاکٹر منوج کمار پانڈے کی برسی پر منعقد پروگرام میں خراج عقیدت پیش کرنے کے بعد میڈیا سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی کے لوگ حکومت میں پرانے کارخانے نہیں چلا پائے، چلتے کارخانے بند ہو گئے، یہ لوگ کیا انویسٹمنٹ لائیں گے۔ راجدھانی لکھنؤ کے رام منوہر لوہیا اسپتال کے ڈاکٹر امت نائک کی موت کی وجہ پوسٹ مارٹم میں بھی واضح نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے موت کا راز گہرا ہوتا جا رہا ہے۔ ڈاکٹروں نے بسرا کے ساتھ ساتھ دل کو بھی محفوظ رکھ لیا ہے۔ پولیس آج امت کے ساتھی ڈاکٹروں سے بھی پوچھ گچھ کرے گی۔ پولیس پورے معاملے کی جانچ کر رہی ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق ریاض میں ہیریٹیج اتھارٹی کے مشیر عبد الرحمان بن حساس نے کہا کہ غار ثور، جبل نور اور غار ہرا کو ضروری اقدامات مکمل کرنے کے بعد جلدی ہی زائرین کے لیے کھول دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ دیگر تاریخی مقامات کے لیے بھی ڈیزائن طلب کیے گئے ہیں، ان مقامات کو بھی زائرین کے لیے تیار کیا جائے گا۔ حدیبیہ امن معاہدہ، مسجد بیعہ اور بی رتوبہ کو بھی نئے انداز سے تیار کیا جائے گا۔ تقریباً 7,500 سے زیادہ مقامات کا سروے مکمل کر لیا گیا ہے، جن میں زیادہ تر شہری علاقوں میں ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ عرفات کے علاقے میں ایسے تاریخی مقامات ہیں جو مستقل نمائش کے لیے موزوں ہیں۔ حج کے موقع پر ہر سال حجاج کی بہت بڑی تعداد عرفات آتی ہے۔ برطانوی شہزادہ ہیری نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس 2 کتابوں کا مواد موجود تھا، لیکن انہوں نے اپنی یادداشتوں میں کچھ چیزیں شامل نہیں کی کیونکہ ان کے والد اور بھائی انہیں کبھی معاف نہیں کریں گے۔ انہوں نے ڈیلی ٹیلی گراف کو بتایا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں نہیں چاہتا کہ دنیا کو معلوم ہو۔ واضح رہے کہ پرنس ہیری کی کتاب اسپیئر اسی ہفتے شائع ہوئی ہے اور برطانیہ میں اب تک کی سب سے تیزی سے فروخت ہونے والی نان فکشن کتاب بن گئی ہے۔ کتاب میں شہزادہ ہیری نے والد شاہ چارلس سوئم کو جذباتی طور پر مفلوج قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ بچپن میں دھونس اور دباؤ کا نشانہ بنتے رہے ہیں۔ افغان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ افغان حکومت خواتین کی تعلیم پر عائد پابندی اٹھانے کے لیے کام کر رہی ہے۔ ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ عالمی برادری کو افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے اور افغانستان سے تعاون جاری رکھنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ طالبان حکومت خواتین کی تعلیم پر عائد پابندی ختم کرنے کے لیے مسلسل کام کر رہی ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم کی افغانستان میں خواتین کی تعلیم کے معاملے پر تشویش سمجھ سے باہر ہے۔ ہم OIC سمیت تمام عالمی اداروں سے قریبی تعلقات چاہتے ہیں۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی فضائیہ کے ڈپٹی کمانڈر جنرل مہدی ہادیان نے کہا ہے کہ ڈرون صلاحیتوں کا استعمال ایرانی فضائیہ میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ بریگیڈیئر جنرل ہادیان کا کہنا تھا کہ عام طور پر ہائی بریڈ آپریشن سسٹم پر عمل درآمد نے ایرانی فضائیہ کی جنگی طاقت کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈرون سسٹمز معلومات اکٹھا کرنے اور الیکٹرانک جنگ کے ساتھ ساتھ فضائیہ کے جنگی طیاروں کو آپریشن کے لیے مناسب اور محفوظ راستہ فراہم کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آج ہم ایرانی فضائیہ کے مختلف اڈوں اور آپریشنل یونٹس میں مختلف صلاحیتوں کے حامل ڈرون طیاروں کا استعمال کرتے ہوئے ملک کی فضائی نگرانی کر رہے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے اپنے دورہ لبنان کے موقع پر حزب اللہ لبنان کے سیکریٹری جنرل سید حسن نصر اللہ سے ملاقات کی اور ان سے گفتگو کی۔ اس موقع پر لبنان اور فلسطین سمیت علاقے کے اہم ترین موضوعات پر گفتگو کی گئی۔ حسین امیر عبداللہیان نے لبنان پہنچنے کے بعد ایک انٹرویو میں بتایا کہ ان کا دورہ ان کے لبنانی ہم منصب کی دعوت پر انجام پایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دورہ بیروت کے موقع پر دو طرفہ باہمی دلچسپی معاملات اور مسئلہ فلسطین کا بغور جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر خارجہ نے زور دے کر کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران لبنان کے عوام، حکومت، فوج اور استقامتی محاذ کی مکمل حمایت جاری رکھے گا۔